बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उर्दू पढ़ना सीखे पार्ट नंबर 2 का ये सबक नंबर 34 है। इससे पहले हमने सबक नंबर 33 पढ़ा था और सबक नंबर 33 के अंदर हमने पूरा सबक भी हल किया था, उसके जो सवालात थे उसको भी हल किया था। आज हम एक नया सबक शुरू करेंगे, तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। आज जो हम सबक पढ़ेंगे उसका नाम है इब्न मुबारक का हज। इस सबक को आज हम पढ़ेंगे, तो इसको हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखें इब्ने मुबारक का हज। मुबारक के अंदर छोटी काफ है, इब्ने के अंदर क्या है, अलिफ है, ठीक है, और हज है हे जीम ज़बर हज। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रहमतुल्लाह अलैह हज के लिए निकले। हज़रत ज़ात से है, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक हज के लिए निकले। घोड़े पर सवार थे, गाफ को हे में लगाने से बनता है घे, और यहाँ पर बड़ी रे है। घोड़े पर सवार थे, ते को हे मिलाने से बनता है थे। अभी अपने शहर से कुछ ही दूर पहुँचे थे। अभी बे को हे मिलाने से बनता है भे, अलिफ और बे को मिलाने से बना भे। अभी अपने शहर, शहर में बड़ी शीन है, छोटी हे है और रे है, शहर। कुछ चे को हे मिलाने से बनता है छे, काफ और चे को हे मिलाने से बना छे कुछ। ही दूर पहुँचे, पे है, हे है, छोटी हे है, चे है और नून है ये, पहुँचे थे, ते को मिलाने से बनता है थे। सड़क के किनारे एक लड़की को देखा। सड़क के अंदर बड़ी रे है और छोटी काफ है, ठीक है। किनारे के अंदर छोटी काफ है, नून है, रे है, ये है, और देखिए लड़की के अंदर भी क्या है, बड़ी रे है। देखा, डालिए जे दे, काफ को हिलाने से बनता है खे, देखा। लड़की घोड़े पर से एक मरी हुई चिड़िया उठाकर, लड़की, लड़की के अंदर बड़ी रे है और घोड़े, गाफ को मिलाने से बनता है घे। घोड़े पर से एक मरी, मीम रे ये, मरी हुई चिड़िया, चिड़िया के अंदर भी क्या है, बड़ी रे है। उठा, टे को ही में लगाने से बनता है ठे, अलिफ और ठे अलिफ ज़बर ठा। उठा कर अपने थैले में डाल रही थी। थैले, ते को ही मिलाने से बनता है थे, थे ये थे, अल्लाम ये ले, थैले में डाल रही थी, डाल अलिफ ज़बर डाल, लम्मा कुफ डाल रही थी, ते को ही मिलाने से बनता है थे। आपने घोड़ा रोक लिया। आप के अंदर क्या है, अलिफ मद्दा है। घोड़ा, गाफ को हे में लगाने से बनता है घे और रे, बड़ी रे है, अलिफ है, घोड़ा। रोक के अंदर क्या है, छोटी काफ है। नीचे उतरे, नीचे उतरे, लड़की के करीब पहुँचे, लड़की, बड़ी रे है, करीब, करीब के अंदर क्या है, बड़ी काफ है, पहुँचे और पूछा। चे को मिलाने से बनता है छे, पे वापस पू, चे अलिफ ज़बर छे अलिफ ज़बर छा, पूछा। बेटी, तुम इस मरी हुई चिड़िया का क्या करोगी। बेटी, टे है ये, तुम इस मरी हुई चिड़िया, चिड़िया के अंदर क्या है, बड़ी रे है, क्या करोगी। यहाँ पर जो निशान है क्या है, सवालिया निशान है, इसको क्वेश्चन मार्क भी कहते हैं, मैंने बताया था आप लोगों को। लड़की ये सुनकर रोने लगी, लड़की ये सुनकर रोने लगी, फिर बोली, चचा जान हमारे बाप नहीं रहे। जान के अंदर क्या है, जीम है। चचा जान हमारे बाप नहीं रहे, जालिम लोगों ने उन्हें मार डाला है। जालिम किससे है, जो से है जालिम, ठीक है। लोगों ने उन्हें, नून को ही मिलाने से बनता है ने, उन्हें मार डाला है। हमारा सब माल छीन लिया है, चे को मिलाने से बनता है छे, छे छी और नून माकुफ, छीन लिया है। आगे चलते हैं। लड़की आंसू पोंछकर बोली। लड़की के अंदर बड़ी रे है, आंसू के अंदर अलिफ मद्दा है, पो और नून है, पे वापस पो और नून, चे को मिलने से बनता है छे, पोंछ कर फिर बोली, पे को मिलने से बनता है फे। चचा जान अब मैं हूँ और मेरा भाई है। भाई क्या है, बे को मिलाने से बनता है भे, भे अलिजर भा, हमजा याजिर ई, भाई। हमारे पास खाने को कुछ भी नहीं है। खाने, काफ को मिलाने से बनता है खे। कुछ, काफ है, चे को मिलाने से बनता है छे, कुछ, बे को मिलाने से बनता है भे, कुछ भी नहीं है। कई वक्त का फाका है, कई वक्त का फाका, यहाँ पर काफ के साथ हे भी है फाका के अंदर। फाका यानी भूख मरी है, खाने को कुछ भी नहीं है। मैं बाहर निकली थी कि कुछ खाने को मिल जाए। यहाँ ये मुर्दार चिड़िया मिली है। मुर्दार, मुर्दार कहते हैं मरे हुए को, ठीक है। चिड़िया के अंदर बड़ी रे है। मुझे भाई की जान बचानी है, मैं ये चिड़िया भून कर उसे खिला दूंगी। बे को मिलाने से बनता है भे, ठीक है, भे वापस भू, अनुमा को भून, खिला दूंगी, काफ को मिलाने से बनता है खे। उसका पेट भर जाएगा, वो सो जाएगा।
اس کا پیٹ کیا ہو جائے گا؟ بھر جائے گا اور وہ سو جائے گا۔ یہ کہہ کر لڑکی پھر رونے لگی۔ حضرت ابن مبارک کا دل بھر آیا۔ آیا کے اندر کیا ہے؟ الف مدہ ہے، بے کو معنی سے بنتا ہے بے۔ لڑکی کے سر پر ہاتھ رکھا، خود بھی رونے لگے۔ دیر تک دونوں روتے رہے۔ پھر حضرت نے جیب سے روپیوں کی تھیلی نکالی۔ جیب کیا ہے؟ جیم سے ہے جیب۔ جیب سے روپیوں کی تھیلی نکالی۔ تے کو معنی سے بنتا ہے تھے، تھے زد تھے لام یزد لی، تھیلی نکالی۔ اس میں 10,000 روپے تھے۔ 10,000 ہزار دیکھے جے سے ہے 1000 روپے تھے۔ حضرت نے وہ تھیلی لڑکی کو دے دی اور بڑے پیار سے کہا، بڑے کے اندر بڑی رے ہے، بیٹی یہ روپے گھر لے جاؤ، اب تم اور تمہارا بھائی دونوں فاقے سے بچ گئے۔ فاقے سے یعنی بھوک مری سے بچ گئے۔ اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ کا شکر ادا کرو۔ اللہ کے اندر کیا ہے؟ 2 لام، یہاں پر تشدید دیا ہوا ہے، اس کا مطلب یہاں پر 2 لام ہے، اللہ، ٹھیک ہے۔ شکر ادا کرو، شکر کے اندر کیا ہے؟ بڑی شین ہے۔ اس رقم کو اپنے کام میں لاؤ، رقم کے اندر بڑی کاف ہے۔ یہ کہہ کر حضرت واپس اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ جب شہر میں پہنچے تو لوگوں نے پوچھا، حضرت آپ تو حج کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ حضرت کے اندر زواد ہے، آپ کے اندر الف مدہ ہے، روانہ، یہ نہ نون کے بعد ہے بھی ہے، روانہ ہوئے تھے، تے کو معنی سے بنتا ہے تھے، یہاں پر سوالیہ نشان ہے۔ واپس کیوں آ گئے؟ آ گئے کے اندر بھی کیا ہے؟ الف مدہ ہے۔ حضرت ابن مبارک نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اس سال ہمارا حج یہیں قبول فرما لیا۔ ہمارا کے اندر چھوٹی ہے حج یہیں، یہ ہے چھوٹی ہے، یہ ہے، پھر نون گنہ ہے، یہیں قبول فرما لیا کے اندر کاف کیا ہے؟ کون سی ہے؟ بڑی کاف ہے، فرما لیا۔ تو یہاں پر جو واقعہ تھا وہ ختم ہوا۔ آگے ہے معنی اشارات۔ کہہ رہے معنی و اشارات۔ حج کے معنی ہے ایک عبادت جو خانہ کعبہ پہنچ کر ادا کی جاتی ہے۔ گھوڑا کے معنی ہے وہ جگہ جہاں کوڑا کرکٹ پھینکا جائے۔ ظالم، ظلم کرنے والا، ستانے والا۔ فاقہ، بھوکا رہنا، بے کھائے ہوئے رہنا۔ دل بھر آنا، کسی کا دکھ سن کر رونے لگنا۔ قبول فرما لیا یعنی مان لیا، منظور کر لیا، حج کا ثواب مل گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر معنی اشارات بھی ختم ہوا۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آج میں نے صرف سبق پڑھایا اور سبق کے ساتھ معنی اشارات کو پڑھایا۔ سبق کے اندر جو الفاظ تھوڑے مشکل تھے میں نے اس کا الگ الگ کر کے بتایا آپ کو کیسے پڑھنا ہے۔ باقی جو الفاظ تھے وہ بار بار آ چکے تھے، اس لیے میں نے اس کو نہیں سمجھایا۔ اگر آپ کو اس میں بھی مزید اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتی ہیں، میں اس کا جواب دے دوں گی۔ اور اگر آپ کو کوئی الفاظ پڑھنے میں نہ آئے تو وہ بھی آپ مجھے کمنٹ باکس میں لکھ کر بھیجیں، میں انشاءاللہ اس کو بتاؤں گی وہ آخر کیا لفظ لکھا ہوا ہے۔ باقی میں نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ جو الفاظ بھاری تھے میں نے اس کو بتانے کی کوشش کی، اور جہاں پر جو بھی الفاظ کا استعمال ہوا ہے، چھوٹی کاف ہے، بڑی کاف ہے چھوٹی ہی ہے، اس کو بھی میں نے بتایا ہے آپ کو کہ کون سی چھوٹی کاف ہوتی ہے، کون سی بڑی کاف ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو بھی آپ اچھے سے دیکھ لیں۔ تو آج کا سبق بس اتنا ہی، ملیں گے اگلے سبق میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔